अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब पिछले वाली स्लाइड में कुछ मिस्टेक्स आ रही थी। जी आवाज आ रही है। जी, मिस्टेक्स आ रही थी, इसको क्लियर कर लेते हैं। स्क्रीन शेयर हो रही है मेरी? नहीं। हो रही है। अब मुजाफ जो होता है वो हमेशा लाइट होता है, उसके साथ कभी भी अल नहीं आ सकता। ठीक है, जो मुजाफ होता है पहले वाला होता है जो वो मुजाफ है। दूसरा है जो वो मुजाफ इलैही है। मुजाफ इलैही के आखिर में अल भी हो सकता है और वगैरह के भी हो सकता है। ठीक है, अब यहाँ पे लिखा हुआ मुजाफ इलैही, यहाँ पे सिर्फ मुजाफ आना है या नीचे मुजाफ से जाएगा। ठीक है, और जो मुजाफ इलैही है वो हमेशा मजरूर होता है, मतलब वो जेर कसरा के साथ होता है या फिर ईना। या हमने पढ़ा था ऊना का क्या था, नसब और जर में ईना था और आनी का आईनी था ना, जर में वो हो सकता है। किताब तालिब, अब किताब क्या है? आपकी मुजाफ। आवाज बहुत हल्की आ रही है। हाँ, अब क्लियर है? जी अब क्लियर है। अच्छा, किताब जो है ये क्या है? मुजाफ है। अब देखिए ये लाइट है या हैवी है? किताब लाइट है। लाइट है। अल है इसके साथ नहीं। तो, जी और ये जो दूसरा मुजाफ इलैही है इसके साथ जर है या मजरूर है? जी मंजूर है जी ये। मुझे आखिर में उसकी अच्छा, मजरूर है। क्लियर हो गया। मुजाफ जी लाइट होगा, नो अल फॉलोड बाय जर। तो फॉलो करेगा इसका जो मुजाफ इलैही होगा वो जर होगा हमेशा, मजरूर। तो मजरूर में आप लोगों को बता सकती हूँ, सिर्फ शेर को मजरूर नहीं कहते, बाकी भी इसकी हालतें हैं वो आपने स्टेटस के अंदर पढ़ ली है। ठीक है, ईना है जो वो मजरूर है, आनी है जो वो रफा है, आईनी मंसूब और जी आईनी ही जर। ठीक है, मैं आज की करती हूँ। आप उठ गए तो लाइट्स ऑन कर दो प्लीज। जी, तो हमारे काफी सारे स्टूडेंट्स थे, अभी आप 2 स्टूडेंट रह गए। आपको माशाल्लाह समझ आ रही है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? मेरी आवाज क्लियर आ रही है बिल्कुल? जी जी ये थोड़ी सी थोड़ी सी बदलती है हल्की हो वैसे रही है। मैं असल में थोड़ा तेज बोलती हूँ, मेरे सर में दर्द हो जाता है। मतलब समझ आ रही है, इतनी आ रही है? जी जी समझ आ रही है। ठीक है। अच्छा, जुमला इस्मिया क्या है हमने पढ़ा है, थोड़ा सा आप लोग रिवाइज करेंगे जो आज का टॉपिक है, फिर वहां से मैं स्टार्ट करूँ। बताएं पूरा जुमला इस्मिया क्या है? जुमले इसमें वो है जैसे कि उसमें वो होता है, मुब्तदा होता है, खबर होती है। तो इसकी अब मुब्तदा की होनी चाहिए क्वालिटीज की, ये प्रॉपर होता है और मजरूर रफा होता है, रफा हालत में होता होता है। है जी, और जो और इसकी खबर होती है और होती है वो कॉमन नाउन होती है और और ये भी रफा हालत में ही होती है। तो ये दो अल्फाज मिलके जुमला इसमें बना देंगे, मुब्तदा खबर। कोई जुमला बना सकती हैं आप? जुमला इस्मिया एक सामान्य आप जी बनाए कोई जुमला। अभी इतना ने बताइए ना डेफिनेशन। जी जी। जी, चलिए सामान्य आप कोई जुमला बनाए और फिर मुझे सामान्य आप कहें लड़का नेक है, कैसे बनाएंगे? अल वलदु सॉलिहुन। ठीक है, आपने कैसे बनाया, पैटर्न बताया मुझे। मैंने प्रॉपर और मजरूर हालत में लिया फर्स्ट को, नहीं, मुब्तदा को।
अलवलदू अगर मजरूर होता है तो वलदी होता है. पेश को सॉरी रफा करना है। सॉरी, रफा रफा रफा, सॉरी हम्म, मेरे मुंह से निकल गया रफा। और वो जो है ना प्रॉपर हालत में है, और दूसरा मेरा जो खबर है वो जो है ना कॉमन है और रफा है, मरफू है सॉरी। ठीक है, दोनों मरफू होने चाहिए. पहला दोनों प्रॉपर. मरफू होने चाहिए, पहला प्रॉपर होना चाहिए और दूसरा कॉमन होना चाहिए। ठीक है. अच्छा, इसको ना मुरक्कबे ताम भी कहते हैं. ठीक है. एक होता है जी। मुरक्कबे नाकिस पूरा जिससे पूरा बात होगा। समझ नहीं आती. मुरक्कबे ताम वो होता है जिससे पूरा मफहूम समझ आ जाता है. ठीक है. जी। सेंटेंस जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं. अच्छा जी इफ्रा, सामान्य आप बताएं फिर जैसे मिसाल ये में क्या बता है? करूंगी. क्या बताऊं? ये आवाज नहीं। जुमला इस्मिया के दो बुनियादी अज्जा क्या क्या है, और ये मुरक्कब जारी क्या है. मुब्तदा और खबर। हम्म. मुब्तदा क्या बताता है जुमले और खबर क्या होती है. मुब्तदा बताता है जो भी प्रॉपर चीज के बारे में हम बात कर रहे होते हैं, और खबर उसी चीज के मतलब आगे उसको ये डिफाइन करती है, वो कॉमन होता है वो। अच्छा, मुरक्कब जारी क्या होता है, हाशिरा पता है जारी भाई. तो इसके अंदर हमारे पास एक वो हरफ जर आता है आगे, और फिर उसके बाद जो लफ्ज होता है कोई भी, जैसे भाई, उससे हम लोग मजरूर कर लेते हैं. जैसे बिल्कुल भी वॉइस क्लियर नहीं आ रही है। अच्छा, हमने सेंटेंस पढ़ लिया है. ठीक है. मुरक्कब जारी है जो, वो फ्रेगमेंट्स अभी हम हमारी आगे स्टार्ट हो जाएंगे. ठीक है. तो फ्रेगमेंट्स मुरक्कब नाकिस होगा ना। आवाज तेज जैसे नहीं. हमने एक मुदाफ वाला पढ़ लिया। जी, मुजाफ मुजाफ इलैही थी जो, वो फ्रेगमेंट थी. मौसूफ सिफा जी तो जो थी वो फ्रेगमेंट थी. ठीक है. मुरक्कब नाकिस जो हमने पढ़े थे कि वो उससे पूरी बात समझ नहीं आती. फी जो है हरफ जर है. फिल बैत, समझ नहीं आ रही ना. मस्जिद में, कौन है मस्जिद में. की बात है। जी। ठीक है. वो हमें फिर बताना पड़ेगा. तो ये बता रहे हैं कि जैसे हम कहते हैं कि हाशिर मस्जिद में है, ऐसे कहेंगे हाशिर तेज बोलो. हाशिरुन फिल मस्जिद. क्या, हाशिरुन क्या हो गया, हमारा मुब्तदा हो गया. जो फिल मस्जिद मुब्तदा हो है, गया। जो फिल मस्जिद है वो मुतालिक बिल खबर हो गई, कि हाशिर के हम्म, मुतालिक जो है वो खबर है. ठीक है. जी। मतलब वो मुरक्कब जारी है, और लेकिन वो इसको यहाँ ना, पे हाँ, मुताल्लिक़ बिल खबर बन इसको के आ रहा है। खबर, इसको हम खबर भी नहीं कहते, इसको मुतालिक बिल खबर कहते हैं. ना ये मुब्तदा बन सकता है ना ये खबर बन सकता है, क्योंकि इसके साथ जर आ गया. ठीक है. जो जी, वो तो रफा हालत में होनी चाहिए ना, जो सिर्फ खबर होती है। तो वो रफा होनी चाहिए, लेकिन इसमें वो है जर हालत में, इसलिए ये मुरक्कब जारी ना इसको मैंने पूरा आपको इसको। डिटेल में पढ़ाना है अभी. अभी हुआ नहीं है ये बस आप इतना समझ लें कि जो मुरक्कब जारी, क्योंकि आगे जुमले बनेंगे तो आपकी प्रैक्टिस होगी नेक्स्ट जो हम इसको एडवांस में करेंगे. जब मुरक्कब जारी स्टार्ट हो जा, कोई भी फी, मिन, अन, बी, ये काफी सारे लफ्ज हैं जो जारी है, मुरक्कब जारी. उनके बाद जो होती है ना, वो मुतालिक बिल खबर होती है. ठीक है. ना कि वो उसको हम कहें कि ये खबर है, वो मुतालिक खबर के उसके बारे में होती है. ठीक है. और ये भी होता है कि अगर नकरा आ जाए तो ताकीद पैदा करता है, क्योंकि हमने पिछले जुमले में एक पढ़ी थी कि नकरा आ गया था जारी का, मुरक्कब जारी का एक. तो इसकी वजह से मैंने छोटा सा ये समझाया है कि ये मौरफा होता है हमेशा, कि अल लगता है. हाशिरुन फिल मस्जिद, हाशिरुन फिल बैत. फिल आ रहा है ना, अल आ रहा है, खास कर रहे हैं उसको, हम मौरफा कर रहे हैं. लेकिन अगर हम उसको वो करते हैं, कॉमन करते हैं, तो उसमें ताकीद पैदा होती है. पिछली मरतबा कोई मिसाल थी कुरान की कि मैंने आपको जब ताकीद पढ़ाई थी, तो इसलिए मैंने ये टॉपिक थोड़ा सा डाला है. ठीक है. जी. अब ये वाले सामान्य आप पढ़े, क्या क्या हम पढ़े. मुजाफ और मुजाफ अलैह। नहीं, क्या लिखा हुआ है ये, तो स्लाइड को पढ़े और समझाएं आपको क्या समझ आया इसमें. मेरे पास स्लाइड यही है, मुजाफ और मुजाफ अलैह वाली, यही वाली पढ़नी है। अल्लाह अकबर. सॉरी. ये ट्रेन हो रही है।
آپ لوگوں نے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ میں نے سلائڈ کو ریورس کر دی ہوئی ہے اپنے پاس، جبھی تو آپ کنفیوز ہیں، مجھے بتائیں تو صحیح. اوکے، اب مجھے دوبارہ سے میں آپ کو دکھاتی ہوں. اب کلیئر ہو رہی ہے؟ نہیں. مجھے وہی آ رہی ہے، پریزنٹیشن والی آ رہی ہے PDF کا. اب بتائیں. جی اب آپ کی اسکرین آ اور رہی میں آپ لوگوں کو کہہ رہی ہوں ریڈنگ کریں، تو آپ مجھے بتائیں تو ہے. صحیح کہ کہاں سے ریڈنگ کریں. ہمیں نظر نہیں آ رہی. اوکے، اور دوبارہ سے ابھی آ جائے، جلدی جلدی سے ایکسپلین کرتے ہیں تاکہ آپ سے جو پڑھا ہے وہ آپ کو کلیئر ہو جائے. یہ آپ کریں سمانیہ، اگلی ایک طرح سے کرواتے ہیں. جملہ اسمیہ کیا ہے؟ جملہ اسمیہ وہ ہے جو اسم سے شروع ہوتا ہے، یہ مکمل مفہوم دیتا ہے، اس لیے اس کو مرکب تام کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب سمجھ آ گیا جو میں کہاں سے پڑھوا رہی تھی؟ مجھے نہیں پتا چل رہا جی. تھا کہ آپ کے پاس کلیئر اسکرین نہیں آ رہی ہے. سوری. چلے نیکسٹ. اب صحیح ہے، سمجھ آ گیا اس کو کیا کہتے ہیں، مرکب تام کہتے مرکب تام. ہیں. جی اقرا. ٹھیک ہے. جملہ اسمیہ کے دو بنیادی اجزاء، ایک ہے مبتدا جس کے بارے میں خبر دی جاتی ہے یعنی سبجیکٹ ہے یہ، اور ایک ہے خبر پریڈیکیٹ جو مبتدا کے بارے میں بتائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، جس کی ڈیٹیل ہوتی ہے، اور جو مبتدا ہے وہ سبجیکٹ ہے. اب یہ ہے مرکب جاری، وہ متعلق بالخبر ہوتا ہے یعنی خبر کی وضاحت کرتا ہے. صحیح ہے. یہ نہ مبتدا بنتا ہے نہ خبر، ہمیشہ معرفہ ڈیفینیٹ ہوتا ہے یہ، اور اگر نکرہ آ جائے تو جملے میں تاکید پیدا کرتا ہے. جیسے 99% ہم پڑھتے ہیں نا ہر چیز کا، کہ 99% اگر گولتا آ گئی تو یہ مونس ہی ہوگا. 99% ہمارے پاس یہ ہوگا معرفہ ہوگا. 1% کہیں نہ کہیں ہو سکتا ہے کہ نکرہ آ جائے. پچھلی دفعہ ہم نے پڑھا تھا تاکید کے لیے کوئی آیت پڑھی تھی، اب مجھے یاد نہیں ہے کون سی تھی، اس کے اندر نکرہ شو ہو رہا تھا. آپ دیکھیں گے ریکارڈنگ میں ہو جائے گی، یا پھر شاید میں نے حاشر کو پڑھاتے ہوئے کی تھی، جو پریکٹس میں جو آپ لوگوں کو پڑھاتی ہوں نا. وہ سورہ کی آیت پڑھی تھی نا، ان الانسان لفی خسر. وہ جو خود پی آ رہا تھا نا، تو پی ہمارے پاس مرکب جاری تھا. ٹھیک ہے، پی خسر فل آنا چاہیے تھا، لیکن اگر فل آ جاتا تو مخصوص خسارہ آ جاتا کہ یہ مخصوص خسارہ ہے کوئی. ٹھیک ہے، لیکن فی خسر آ گیا تو وہ نکرہ استعمال ہوا، اس میں تاکید بھی ہو رہی ہے اور ہر ٹائم ہی خسارے میں. ٹھیک ہے، تو میں یہی سوچ رہی تھی کہ میں نے کیا پڑھایا تھا جہاں پہ یہ ضروری تھا کہ آپ کو سمجھایا جائے کہ 1% ہو سکتا ہے کہ چینج ہو جائے کوئی رول، اور اس سے کچھ نیا رول نکلا ہے کہ اس سے تاکید ہوتی ہے زیادہ. ٹھیک ہے جی. اب کس نے پڑھا تھا، اب سیکنڈ کریں. عرف تاکید اور لام تاکید. انا جب آئے تو مبتدا کو انا کا اسم بناتا ہے اور یہ حالت نصب میں ہوتا ہے. خبر کو انا کی خبر بناتا ہے اور یہ حالت رفع میں رہتی ہے. مثال انا زیدن قائم، بے شک زید کھڑا ہے. کیا سمجھ آیا اس سے؟ ہم نے پڑھا ہے ایک مبتدا ہے ایک خبر ہے، ابھی تک ہم نے یہی پڑھا ہے نا کہ مبتدا جی. ہمارے پاس ہوگا کیا ہوگا، مرفع ہوگا اور رفع ہوگا، اور جو خبر ہے ہمارے پاس مرفع ہوگی، وہ نکرہ ہوگی اور رفع میں ہوگی. لیکن جب انا آتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے، مبتدا کو ہائی جیک کر لیتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ کیا بن جاتی ہے، انا کا اسم بن جاتا ہے. اور جو خبر ہے وہ بھی صرف خبر نہیں رہی، کیا بن گئی، انا انا. کی خبر ہو گئی. جی. تو آپ دیکھیں، اور یہ کیا کر رہا ہے، انا نے اپنا اسم تو بنایا، زیدن کو زیدن کر دیا. جی. ٹھیک ہے، انا نے اپنے اسم کو منسوخ کر دیا اور قائم رکھی رہا، لیکن وہ انا کی خبر بنی ہے. سمجھ آ گیا؟ اب جی. یہ آگے پڑھے. ضمیر الفصل یہ مبتدا اور خبر کے درمیان آتا ہے تاکہ زور دے یا فرق کرے. ہمیشہ مرفوع حالت میں آتا ہے، مبتدا کی مناسبت سے آتا ہے. مثال زینب ہی صالحتن، ہیا. زینب ہی صالحتن، زینب ہی نیک ہے. ٹھیک ہے، اب اس سے کیا سمجھ آیا آپ کو افرا؟ یہ ہم سارا پڑھ چکے ہیں، میں صرف ریوائز کروا رہی ہوں.
جیسے ضمیر الفصل ہوا نا، جیسے بیچ میں ہم نے، آپ نے جو وہ پڑھائی تھی پوری، ہوا مرفوع ہم، حالت کیا ہے، کچھ مجھے جی، بتائیں مزید ہم کیا ہے، جیسے ہوا، انتا، جی، انا، یہ سارے کیا ہے؟ ہاں وہ والا، جی یہ مرفوع حالت نہیں ہوتا، جی، الگ سے آتا ہے، مطلب جڑے ہوئے نہیں ہوتے، اس سے دور ہوتا ہے، اور جو مرفوع جڑے ہوئے حالت میں ہوتے ہیں وہ منصوب اور مجرور ہوتے ہیں، جو الگ ہوتے ہیں وہ مرفوع وہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ مرفوع ہوتا ہے، آپ جیسے وہ دیکھیں مبتدا زینب میرے پاس کے بیچ میں آ گیا۔ کیا ہے، مؤنث ہے یا مذکر ہے؟ کون؟ مونس. زینب مؤنث ہے جی، ہم، زینب اس مؤنث لیے ہے تو اس ہیا کی لگا ضمیر کیا آئی؟ ہیا مطلب جی، مؤنث کی ضمیر لگا۔ اگر میں کہوں حاشر ہی نیک ہے تو پھر میں کیا اس سے جملہ بناؤں گی؟ حاشر حاشرن ہوا ہوا صالح، صالح. ٹھیک ہے، حاشر ہی سمجھ آ گیا ہے، جی آپ کو ماشاءاللہ۔ چلیں اب زور نیکسٹ۔ دے گا، اچھا، ایمفسائز کرے گا۔ یہ مثال بتائیں سمانیہ۔ ان الحیات الدنیا لہی الحیوان، یقیناً دنیا کی زندگی ہی اصل زندگی ہے. ان ہی الحیات ہی الدنیا لہی الحیوان، یہ والی میں نے آپ کو کلاس میں نہیں پڑھائی تھی، یہ شاید میں نے حشر کو پریکٹس میں بتائی تھی، وہ والی ریکارڈنگ بھی آپ دیکھا کریں، آپ کی اور اچھی طرح ہو جائے گا۔ اچھا، یہ الحیات الدنیا کیا ہے؟ ایک دنیا کی زندگی زندگی. بھائی دنیاوی تو وہ ہے، زندگی، دونوں سیم سیم ہے، اور سکھ سفر والا، ٹھیک ہے؟ اچھا، اور یہ کبھی یہاں پہ نا ٹرانسلیشن میں نا تھوڑا سا وہ کر دیا، دنیا کی زندگی نہیں آئے گا یہاں پہ، دنیا کی زندگی ہم نے یہ پڑھا ہے کہ کی کا اور کے آ گیا تو مضاف مضاف سے لے بن جائے گا، لیکن یہ الحیات الدنیا جو ہے یہ موصوف صفت ہے، اس کے چاروں اسٹیٹس نا، وہ چاروں چیزیں کہ ایک دونوں سیم، ہاں اسٹیٹس، دونوں چیزوں کا اسٹیٹس سیم ہے۔ دنیاوی زندگی لکھنا چاہیے تھا، میں نے پہلے غور نہیں کیا، ٹھیک ہے؟ دنیا کے لوگ کیا سمجھتے ہیں، بے شک دنیا کی زندگی ہی اصل زندگی ہے، بعد میں جس نے دیکھا، لیکن اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں بتائیں عرفہ؟ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ، اور بے شک آخرت کا گھر، تو اس میں بھی آخرت کا گھر ہی اصل زندگی ہے، اچھا، مطلب اب دیکھیں حیوان کا مطلب ہے زندگی، حیات کا مطلب بھی زندگی ہے نا؟ جی، اور یہ بتایا یہ جا رہا ہے اللہ تعالیٰ نے اس پہ زور کہاں کہاں دیا ہے، کون بتائے گا مجھے، سمانی آپ بتائیں۔ انا اللہ اور لہیا نہیں ہے، الآخرت. اور ال بھی اچھا مجھے بتائیں اس میں لام تاکید کدھر آ رہا ہے؟ یہ سے پہلے، یہ سے اس پہلے سے جو پہلے لام ہے، لہیا. جی، یہ ہو گیا ایک زور، یہ لام کی وجہ سے دو زور، اور یہ ہو گئے تین زور، اور ہم نے پڑھا تھا کہ جو خبر ہے جو وہ نکرہ ہاں آتی ہے، یہی پڑھا نا ہم نے، جی، جی، لیکن یہاں پہ اب کیا آ رہی ہے، ہو گئی پراپر آ رہی ہے. پراپر آ رہی ہے، رول پراپر ہے، چینج ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اس تو میں بھی اس زور کے اندر اور زیادہ زور آ رہا ہے، اور بے شک آخرت کا گھر ہے۔ ہی اصل زندگی ہے۔ یہ جملے کی خبر ہے، مطلب ہوں، اچھا، یہی آج کا جو الحیوان۔ ٹاپک ہے یہ سارا ہم نے ریوائز کیا، آج کا ٹاپک یہاں سے شروع ہوتا ہے۔ اتنا پڑھیں، آپ کی آواز کلیئر ہے اس میں، یہ آپ سے کروا ماں نافیہ، ٹاپک کا نام ہے ماں نافیہ، مکسی یا عام نافیہ۔ ماں جب فعل یا نہیں، جملے سمانیہ کو کی آواز منفی کر، کلیئر ہے، ایسا سمانیہ پڑھ لیتی ہے، تو ٹھیک ہے سمانیہ ہم آپ سے کرواتے ہیں، میری آواز میں بھی پرابلم آ رہی ہے، افراد میں بھی۔ مان جب فعل یا جملے کو منفی کرنے کے لیے آئے، یعنی نفع کا کام کرے اور نفی نفی کا کا کام، کام کرے، نفی کا کام کرے اور کسی اعرابی تبدیلی کا سبب نہ بنے، یہ فعل یا مبتدا و خبر کے اعراب کو نہیں بدلتا۔ اچھا اسٹاپ کریں، ماں نہ رکے، ماں جو ہے جب فعل یا جملے کو منفی کرنے کے، دیکھیں ماں کا مطلب کیا بھی ہے، ٹھیک ہے؟ ہم نے پڑھا ہے ماں ہاذا، اگر آپ نے میری ویڈیوز دیکھی شاید میں نے آپ کو پڑھایا ہے کہ نہیں، ماں ہاذا جی، ہے نا، ماں ہاذا یہ کیا ہے، یہ کیا ہے؟ جی، ٹھیک ہے؟ آج ہم نیا ماں پڑھیں گے، ماں نافیہ کہتے ہیں،
नाफिया मतलब नफी करने के लिए, नफी करने के लिए। हाँ जी। तो जो माँ है, दो किस्म के माँ है। एक माँ नाफिया है जिससे ना आराब पे कोई असर नहीं होता, जो है वही है हाशिरुन सालिहुन, माँ हाशिरुन सालिहुन, हाशिर नेक नहीं है, ठीक है। सही माँ नाफिया का असर सिर्फ माने पर होता है, ना कि आराब पर, ठीक है। जैसे सही पहले मैंने कहा था कि हाशिर नेक है, हाशिरुन सालिहुन, लेकिन अगर मैं अभी कह रही हूँ कि हाशिर नेक नहीं है, माँ हाशिरुन सालिहुन, हाशिर नेक नहीं है, तो उसके अराब पे कोई मसला नहीं आ रहा, सेम आ रहा है। जैसे जा जैदुन, कि वो आया, जैद आया, तो मैं कह रही हूँ माँ जा जैदुन, जैद नहीं जैद आया, नहीं आया। ठीक है। अराब सेम रहे, सही सही। लेकिन माँ का मतलब आपने अभी ये देखना है कि किस तरह से आ रहा है, कि हर जगह क्या नहीं है माँ का मतलब। अरेबिक में बहुत सारी चीजों के डिफरेंट मतलब है। अब ये दूसरा पढ़े, दूसरा आप पढ़े। जी माँ हिजाजिया या माँ हिजाजिया, ये माँ जब हिजाज के अरबों की बोली के मुताबिक इस्तेमाल होती है तो इन्ना की तरह अमल करती है, यानी मुब्तदा को नस्ब देती है और खबर को रफा पर बाकी रखती है। माँ हिजाजिया माँ प्लस इन्ना के अमल का होता है, ये इन्ना के बजाय आती है और वही कवायद अपनाती है। इससे माँ जो है ना वो मुब्तदा को मंसूब कर देती है और खबर माँ खबर को मंसूब कर देती है। मम्मा मैंने क्या समझ आया, आप समझाएं मुझे, क्या समझ आया आपको। हमने इन्ना का पढ़ा है ना, इन्ना का इसम, इन्ना की खबर बन रही थी, तो माँ हिजाजिया क्या करती है, सेम इन्ना वाला इन्ना अपना था हाईजैक कर लेते हैं। ताकीद पैदा करती है, मतलब उसका और स्टेटस भी बदल देगी खबर का। हम्म। उसका वो नहीं, ताकीद नहीं पैदा करती, नहीं ही उसका मतलब नहीं तो करेगी। नहीं ये आता है। अच्छा ताकीद का नहीं में मैं है। कल इंशाल्लाह बताऊंगी कि ताकीद, नफी में ताकीद कैसे होती है। आज ज्यादा चीजें हो जाती इसलिए मैंने नहीं किया। अच्छा, माँ जातिया क्या कर रही है, इन्ना के अमल जैसा अमल कर रही है। इन्ना माँ का इसम बन जाता है वो, और माँ की खबर बन जाती है। तो फिर इनको भेजे, प्लीज, आवाज आ रही है इनकी। ठीक, समझ आ गई। नेक्स्ट करूँ कि इसके अंदर अभी मिसाल दिखाऊंगी तो समझ आ जाएगी। जी पढ़े, सामान्य आप पढ़े। जैदुन, मिसालें, जैदुन सालिहुन, माँ जैदुन सालिहुन, माँ नाफिया, अच्छा नहीं नहीं, माँ आप ना साथ जैदुन, में ट्रांसलेशन भी करें। जैदुन सालेहुन की क्या है ट्रांसलेशन, जैद नेक है। ठीक है। अब इसको नफी में करें। माँ जैदुन सालिहुन, जैद नेक नहीं है। इसने क्या किया, कुछ माँ, चेंज लाया है ये। जी नफा में हो गया, ये नफी में हो गया। नफी में तो हो गया क्योंकि यहाँ पे माँ आ गया, लेकिन माँ आ इसमें कोई गया। फर्क आया। नहीं, इसमें कोई नहीं फर्क नहीं आया। ठीक है, और इसमें चेक करें अभी। माँ जैदुन सालिहन, इसमें फर्क आया। क्या मंसूब बना चेंज दिया आया। खबर को। अ, मन खबर जो है वो मंसूब हो हालत गई में ना कर जैसे दिया कि आप। खबर को। हम्म। रफा से मंसूब कर दिया, मरफू से मंसूब कर दिया। अब नीचे मिसाल भी है, मिसाल देखें मा हाज़ा बशरन, क्या मतलब होगा। ये आदमी नहीं है ये। क्या क्या ये क्या कि उसमें ही होगा ये वाला माँ जो है जाजिया वाला है, सेकंड वाला ये मतलब सवालिया होगा क्या ये। हम्म। ये सवालिया ही क्या होगा, माँ माँ हाजा बशरुन। क्या ये आदमी है, ये एक आदमी है। ये आदमी नहीं क्या है। ये आदमी है? नहीं, इसको नहीं नहीं है। में क्या का नहीं कर रहे ना, हम नहीं का कर रहे हैं। ये मैंने आदमी नहीं ये भी तो लग बोला था, ये आदमी नहीं है। हम्म। अब देखें ये ये आदमी कहाँ पे नहीं। यूज हुआ है, ये कुरान पाक में यूज हुआ है। याद आ रहा है कुछ। माँ जैदुन सालिहन का भी तर्जुमा हम चेक कर लें कि क्या जैद नेक नहीं है। नहीं नहीं, क्या को डिलीट करें अभी फिलहाल अपने दिमाग से। नहीं है क्या। माँ का तो मतलब फिर नहीं है यहाँ पे, ठीक है। माँ और का सेकंड मतलब वाला नहीं है, माँ जैदुन सालिहुन, जैद नेक नहीं है।
माँ माँ जैद सालिहन, जैद नेक नहीं है, दोनों का सेम मीनिंग है। लेकिन हाँ एक सही। माँ आपको कुरान में ऐसे भी मिलेगा कि उसमें खबर उसकी क्या होगी, रफा में होगी, और एक की खबर होगी नसब में। अच्छा, ठीक है, दोनों तरह मिल सकता है आप। दोनों नफी वाले ही हैं। जी, माँ जैदुन सालिहुन, माँ जैदुन सालिहन, दोनों एक जैसे हैं। अच्छा, अब देखें माँ हादा बशरुन कहाँ पे यूज हुआ है, सूरह यूसुफ में यूज हुआ है। ये कैसे यूज हुआ चेक करें। जी, समानिया आप पढ़े या इकरा आप पढ़े। कलम फल। कलम पर। सिर्फ ट्रांसलेशन पढ़ लें, फिर आप मुझे ढूंढ के दिखाना कि कहाँ पे ये यूज हुआ है। समानिया आप पढ़े। उसने जब उनकी तरह इस पर फरेब गीबत का हाल सुना तो इन्हें बुलवा भेजवा और उनके लिए एक मजलिस मुरतब की और उनमें से हर एक को छड़ी दी छुरी। छुरी दी सॉरी, और कहा, ए यूसुफ, इनके सामने चले आओ। इन औरतों ने जब उसे देखा तो बहुत बड़ा जाना और अपने हाथ काट लिए और जबान से निकल गया कि हाशअल्लाह, ये इंसान तो हरगिज नहीं है, ये तो यकीनन कोई बहुत ही बुजुर्ग फरिश्ता है। ठीक है, तो अब क्या जी। पढ़ा था हमने वो, मा हाजा बशरन। ये नजर आ गया ना। जी। तो ये क्या हो रहा है, हादा बशरन लिखा हुआ है इधर। ठीक है, ये कौन सा वाक्य है, कुछ याद आया। जी वो जुलेखा और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो वाक़या था वो है। तो औरतों ने क्या कहा था, माँ हादा बशरन, ये तो आदमी नहीं है, ये तो कोई फरिश्ता है। जी। चलिए, आज का ये हो गया हमारा कंप्लीट। अच्छा, टाइम अभी रहता है लेकिन मेरा नेट नहीं आ रहा, अगर मैंने वहां से निकाला तो मेरा पेन यूज नहीं होगा। अच्छा, एक और मैं आपको इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करवा दूँ। ठीक है, बगैर पेन के। अच्छा, मोमिन क्या है? एक हदीस सुना देती हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा, क्या मोमिन बुज़दिल हो सकता है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ। नहीं, हाँ, झूठा नहीं हो सकता हमेशा क्या ये। बखील हो सकता है? तो फिर क्या फरमाया, ये हाँ हो सकता है। तो पूछा क्या मोमिन झूठा हो सकता है? तो फरमाया कि झूठा नहीं, नहीं हो सकता। मोमिन झूठा नहीं हो सकता। तो क्या फरमाया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? अच्छा, जुमला बनाए आप, अलमोमिनु काज़िबुन। अब इसको आप माल लगा के लेके आए। अलमोम माल मोमिनुन काजिबुन। ठीक है, मल मोमिनु काज़िबन। जोड़ देंगे। ठीक है, जी। मेरा पेन के बगैर मजा नहीं आ रहा। चले, आप वैसे ही गुजारा करें बगैर पेन के। अच्छा, क्या जुमला बना, मल मोमिनु काज़िबन। ठीक है, अगर कहें अल मोमिनानी काज़िबानी, मा तो अल मोमिनानी काजिबानी। मल मोमिनानी काज़िबैनी, कादिबानी। क्योंकि मंसूब करना है ना अच्छा, हमने। सही सही। मैं दूसरे वाले की प्रैक्टिस करवा रही हूँ आपको। जी ठीक है। अच्छा, अल मोमिनूना काज़िबूना, मल मुमिनूना माल काज़िबून। मोमिनीन काजिबूनी। काज़िबूना का मंसूब क्या होगा? काज़िबीना। काजिबीन। ठीक है, काजिबून अल काजिबीन। मोमिनातु काज़िबातु, काज़िबातुन। मल मुमिनातु। अल मोमिनातु काजिब। बात। तीन होता है ना इसमें तो शायद। इसमें मंसूब नसाब मंसूब कैसे होगा? दोनों आते नाते ना होता है शायद। ठीक है ना, आतुन मरफू, आतन मंसूब, और आतिन मजरूर। अल मोमिनातु काज़िबातुन, बातु। बनाए इसको, नफी में करें। माल मोमिनातु काजिबातु। तुन। तुम तो मरफू है ना, नसब में लेके तिन। जाए। बातन। फैन। बस ये तीन होता है शायद। अल मोमिनातु काज़िबातन, काज़िबातन। काजिबतन। अच्छा, और इसके अलावा कुछ ना समझ आया हो तो। ये समझ में आया।
اچھا اس کے علاوہ ایک اور مثال ہے، وہ مومن ہے، کیسے کہیں گے؟ ہوا مومن، وہ مومن ہوا ہے، تو وہ یہ مومن، اگر کہیں گے وہ ہوا مومن، بہت زیادہ لوگ ہیں اور پھر کہیں گے کہ وہ مومن ہے، کہیں گے ہم مومنون، ہم ہے نا؟ ہم لگ جائے گا. اگر ہم کہیں کہ وہ ہرگز مومن نہیں ہے تو اس کے لیے ہم کیا، ہرگز کے لیے نا میں ایک اور بتا دوں آپ کو، کل کے لیے ہوم ورک اگر آپ ڈالنا چاہیں تو ڈالیں. یہ جو با ہے نا، یہ حرف جر ہے، ٹھیک ہے؟ یہ مجرور بھی کرتا ہے اور یہ کیا کرتا ہے، تاکید کرتا ہے پیدا. اب یہ جو اس کے اندر لے کے آئیں گے نا ہم، تو اس کے اندر ہم لے کے آئیں گے جب، تو اس کا مطلب سے نہیں ہوگا. بی کا مطلب سے ہے نا، بسم اللہ، شروع اللہ کے نام سے. لیکن جب ہم اس کے اندر ماں کے ساتھ لے کے آئیں گے نفی کے لیے، تو یہ کیا مطلب دے گا، ہرگز نہیں کا میننگ دے گا. جیسے وما ہم بمؤمنین، وہ ہرگز مومن نہیں ہے. ٹھیک ہے، صحیح. یہ میں کل پورا ٹاپک آپ کو پڑھاؤں گی، تھوڑا سا بس بتا دیجیے. مزید اسی کو دیکھ لیتے ہیں کیونکہ میرے پاس سلائڈس ختم ہو گئی ہیں اور میرے پین نہیں جوڑا ہوا. ٹھیک، کیا کیا سمجھ آیا آپ کو؟ آج ہم نے کیا پڑھا؟ آج ہم نے پڑھا ہے، آج ہم نے ریویژن کیا ہے، ماں پڑھا ہے، ماں نفی کے لیے ہم نے کیا پڑھا ہے، ماں. ماں. ٹھیک ہے؟ اور جی. کل ہم نے کیا پڑھنا ہے، کل ہم نے پڑھنا ہے بی. ب بی. بی. جیسے مل مؤمن کاذبن، کہ مومن جھوٹا نہیں ہے. نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، مل مؤمن بکاذبن، کہ وہ مومن ہرگز جھوٹا نہیں ہو سکتا. یہ تھوڑا سا میں تعارف دے رہی تھی ابھی آپ. ٹھیک ہے، تو ابھی آپ کنفیوز ہی ہوں گے، اس کو رہنے دیں، ابھی کل کریں گے. آج کے لیے تھوڑی سی اگر مثال بنانا چاہیں آپ سے کہ فاطمہ نیک نہیں ہے، کیسے بنائیں گی؟ ما فاطمتن صالحتن. اب فاطمہ کے ساتھ کیا لگائیں گی آپ؟ وہ لگائیں گی یا صالح صال صالحتن ہوگا. فاطمہ تو آئے گا نا؟ ما فاطمۃ فاطمہ صالحۃ، ما صالحتن. فاطمۃ صالحۃ. اس طریقے پہ بنائیں گے تو ما فاطمہ تو صالحتن، اور اس طریقے پہ بنائیں گے تو کیا آئے گا؟ ما فاطمہ صالحتن. صالحۃ. اچھا، دیکھیں انف ہے ویٹ. آج کی ڈیٹ میں بہت. اب نو. انشاءاللہ پی کے لیے میں کرواؤں گی، ٹائم اتنا نہیں ہے، اور پھر آگے تک میں دیکھتی ہوں ٹائم کتنا رہتا ہے. 36 ہے. ایک منٹ دے مجھے، میں نیٹ چیک کرتی ہوں اگر آ گیا ہوگا. نہیں آیا. چلیے ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی بہت ہے. صحیح ہے، میں آپ کو بھیجتی ہوں وہ والا، کیونکہ ابھی مجھے پین چاہیے اور پین میں جوائن نہیں کر سکتی کیونکہ میرے پاس نیٹ نہیں ہے، تو میں نے موبائل اس کے ساتھ کنیکٹ کیا ہوا، اور ویسے مجھے ٹھیک ہے، ٹیسٹ بتائیں مجھے. آپ کہہ رہی تھی اسٹارٹنگ کے ٹاپکس کا ٹیسٹ ہیں گی تو ہاں کب تک؟ ٹیسٹ میں نے رات نا لکھ کے دے دیا تھا نا آپ کو، وہ جو ٹیسٹ دیا تھا وہ آپ کا کلیئر ہے. ٹھیک ہے، اور جی 4 منٹ ابھی ہیں تو میں آپ کو دے ہی دیتی ہوں. یہ والا مجھے کنفیوژن ہو رہی ہے. با جو ہے وہ اگلے خبر کے ساتھ لگ رہا ہے، مل مؤمن بکاذبن، مل مؤمنان بکاذبین. ٹھیک ہے، مل مؤمنون بکاذبین، اس طرح سے. جو بی ہے نا وہ آگے جا کے لگ رہا ہے، لیکن اس کا مطلب کیا ہو رہا ہے، ہرگز نہیں کا مطلب آ رہا ہے.
ٹھیک ہے, مومن ہرگز جھوٹا نہیں ہو سکتا, وہ میننگ وہاں پہ دے رہا ہے. جیسے ایک اور قرآن پاک میں جو یہ آیت ہے وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ, یہ قرآن پاک میں دیکھیے گا, سورہ البقرہ میں مل جائے گا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ, کے لوگوں میں سے کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے, لیکن وہ ایمان نہیں لائے اللہ پر, وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ, اور آخر پر, وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. یہ والا جو بی ہے وہ تاکید کے لیے ہے یار. تو ویسے ہے یہ بھی حرف جر ہے حرف جر, جیسے لیکن یہ اس کے لیے استعمال ہو رہا ہے. جیسے ماں کا جیسے ماں ماں کے کا مطلب مطلب کیا ہے, لیکن یہاں پہ نہیں کے لیے استعمال ہو رہا ہے. اب بی کا جو کے لیے بھی مطلب یہ ہوتا ہے, ہے. لیکن یہاں پہ تاکید کے لیے استعمال ہو رہا ہے. ایک ہی لفظ کے بہت سارے میننگ ہوتے ہیں عربک میں نا. جی ٹھیک ہے. اچھا, ہم یہ والی نا آیت دیکھ لیتے ہیں, کہیں میں کوئی غلط ٹرانسلیشن نہ کری ہوں. 2 منٹ ہے تو قرآن پاک میں جا کے ہم نکال لیتے ہیں, تاکہ آپ کو یہ بی والا سمجھ آ جائے. تو کل میں نیا ٹاپک پڑھا دوں گی, بی کی وجہ سے پھر مجھے کل یہی والا نیا. پھر اس کی تھوڑی سی مثالیں بھی جی ہو جائیں گی تو پھر پکا ہوگا. مثالیں میں بھیج دیتی ہوں آپ کو. ابھی میں قرآن پاک میں سے دکھا دوں گی نا آپ کو, تو زیادہ صحیح ہو جائے. ٹھیک ہے, اسکرین نہیں آ رہی آپ. اسکرین میں شیئر کرتی ہوں, میں ابھی نکالتی ہوں. اگر یہ رہ جائے نا مس, تو پھر آپ جو ہے نا وائس پہ بھی شیئر کر دیجیے گا, جیسے ابھی کٹ ہو جائے لنک. نا سمجھتا نہیں ہے, وہ آیت آپ خود دیکھ لیجیے گا, میرے پاس سن نہیں رہی ابھی. کون سی آیت نمبر میں بتا دیتی ہوں, 8 ہے سورہ البقرہ کی. تو میرے پاس ابھی سن نہیں رہا, ورنہ میں آپ کو لائٹ دکھا لیتی کہ چلے ٹھیک ہے, اللہ حافظ. آج کے لیے اتنا ہی کر لیتے ہیں. اللہ حافظ.